दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वो शख्स जो मेरा कभी था ही नहीं, वो शख्स जो मेरा कभी था ही नहीं, उसने मुझे किसी का होने भी नहीं दिया। खुदा जाने क्या हुआ मेरे दिल को तेरे बाद, खुदा जाने क्या हुआ मेरे दिल को तेरे बाद। ना खुशी इसमें ठहरती है, ना ही गम रहता है। कहने को तो बहुत बातें हैं मगर, कहने को तो बहुत बातें हैं मगर, अब वो ताल्लुक ही नहीं रहा। मैंने वो खोया जो मेरा कभी था ही नहीं, मैंने वो खोया जो मेरा कभी था ही नहीं, मगर उसने वो खोया जो सिर्फ उसी का था। आता नहीं किसी पे एतबार जाना, अब आता नहीं किसी पे एतबार जाना, अब हर कोई तुम सा फरेब लगता है। सिलसिला चाहत का तो हम दोनों का था लेकिन, सिलसिला चाहत का हम दोनों का था लेकिन, वो हमसे पनाह चाहता था, हम उसे बेपनाह चाहते थे। मैं तो समझ रहा था ये मुमकिन नहीं कभी, मैं तो समझ रहा था कि ये मुमकिन नहीं कभी, तूने बुला के वाक़या हैरान कर दिया, वाक़या हैरान कर दिया। फ़ायदा ज़रा बर तेरे होने से ना था, फ़ायदा ज़रा बर तेरे होने से ना था, फिर भी नुकसान तेरे छोड़ के जाने से हुआ। रोज़ रोज़ ना सही मगर कभी कभी, रोज़ रोज़ ना सही मगर कभी कभी, वो शख्स भी मुझे सोचता होगा। मैं उसका शौक़ था, मैं उसका शौक़ था जो अब पूरा हो गया। सब ने कहा भूल जाओ, सब ने कहा भूल जाओ, लेकिन ये नहीं बताया क्या भूल जाऊं। दर्द, अज़ियत, हिजरत, तकलीफ़ या वो गलती जिसे मोहब्बत कहते हैं। आप जैसों से क्या गिला करना, आप जैसों से क्या गिला करना मोहतरमा, आप जैसे बदलते रहते हैं, आप जैसे बदलते रहते हैं। तावील ना सही मुख्तसर तो होगा, तावील ना सही मुख्तसर तो होगा, तेरे दिल की किताब में ज़िक्र मेरा है। मुझे याद आ रहे हैं, मुझे याद आ रहे हैं, मुझे भूल जाने वाले। सब धोखा है, सब धोखा है, कुछ नज़र का और कुछ जज्बात का। मैंने कभी रियायती नंबर नहीं लिए, मैंने कभी रियायती नंबर नहीं लिए, और तुम दे रहे हो मुझे मोहब्बत बची खुची। राब्ते भी रखता हूँ और रास्ते भी रखता हूँ, राब्ते भी रखता हूँ, रास्ते भी रखता हूँ, लोगों से भी मिलता हूँ, फासले भी रखता हूँ। गम नहीं हूँ करता अब छोड़ जाने वालों का, गम नहीं हूँ करता अब छोड़ जाने वालों का, तोड़कर ताल्लुक में दर खुले भी रखता हूँ। तो दिल का हरम किराए का कमरा नहीं जनाब, दिल का हरम किराए का कमरा नहीं जनाब, इस घर के आप अव्वल व आखिर मकीन हैं। आ जाती हैं खुद लब पे मेरे आपकी बातें, आ जाती हैं खुद लब पे मेरे आपकी बातें, अंदेशा है मैं आपको बदनाम करूँगा। उसके चाहने वालों का आज उसकी गली में धरना है, उसके चाहने वालों का आज उसकी गली में धरना है। यहीं पे रुक जाओ ठीक है, आगे जाके मरना है। रूह किसी को सौंप आए हो तो ये जिस्म भी ले जाओ, रूह किसी को सौंप आए हो तो ये जिस्म भी ले जाओ। वैसे भी मैंने इस खाली बोतल का क्या करना है। तुम समझती नहीं हो वरना, तुम समझती नहीं हो वरना, ये इशार नहीं इशारे हैं। क्या खबर वो कहाँ रहता है, क्या खबर अब वो कहाँ रहता है, खुश रहे यार जहाँ रहता है, जहाँ रहता है। मोहब्बत नहीं नज़रें बद कहो, मोहब्बत नहीं नज़रें बद कहो, ये जिसको लगती है बर्बाद कर देती है। आप अपनी अच्छाइयों पर ध्यान दीजिए, आप अपनी अच्छाइयों पर ध्यान दीजिए साहिब,
میں اپنی برائیوں کا حساب دے دوں گا۔ آشیانے کی بات کرتے ہو، آشیانے کی بات کرتے ہو، دل جلانے کی بات کرتے ہو، ساری دنیا کے رنج و غم دے کر مسکرانے کی بات کرتے ہو۔ ہم کو اپنی خبر نہیں یارو، ہم کو اپنی ہی خبر نہیں یارو، تم زمانے کی بات کرتے ہو۔ ذکر میرا سنا تو چڑ کے کہا، ارے ذکر میرا سنا تو چڑ کے کہا، کس دیوانے کی بات کرتے ہو، حادثہ تھا گزر گیا ہوگا، کس کے جانے کی بات کرتے ہو۔ شوق سے توڑو دل میرا مجھے کیا حیران کرو گے، شوق سے توڑو دل میرا مجھے کیا حیران کرو گے، تم ہی اس میں رہتے ہو اپنا ہی گھر ویران کرو گے۔ کون دے گا سکون آنکھوں کو، کون دے گا سکون آنکھوں کو، کس کی طرف دیکھوں کہ نیند آ جائے۔ محبت نبھائی نہیں جاتی، محبت نبھائی نہیں جاتی، مگر نفرتوں کے پکے ہیں لوگ۔ محبت ہار کے جینا بہت مشکل ہوتا ہے محسن، محبت ہار کے جینا بہت مشکل ہوتا ہے محسن، اسے بس اتنا بتا دینا بھرم توڑا نہیں کرتے۔ کسی کو دے کر برسوں کی ویرانی، کسی کو دے کر برسوں کی ویرانی، وہ سوچتے ہیں سکون کیسے میسر ہو۔ کسی کو یاد کرنے سے، یوں ہی خود کو بے چین کرنے سے، محبت لوٹا نہیں کرتی۔ شہراز۔ کوئی علم ایسا بھی ہو کتابوں میں، کوئی علم ایسا بھی ہو کتابوں میں، جو آستین میں چھپے سانپوں کا پتہ دے۔ سارے اپنے ہیں میرے ارد گرد، سارے اپنے ہیں میرے ارد گرد، پھر بھی اس ہجوم میں تنہا ہوں میں۔ ہمارا تذکرہ چھوڑو ہم ایسے لوگ ہیں، ہمارا تذکرہ چھوڑو ہم ایسے لوگ ہیں، جن کو نفرت کچھ نہیں کہتی، محبت مار دیتی ہے۔ ہر موڑ پہ پرکھا میرے خلوص کو، ہر موڑ پہ پرکھا میرے خلوص کو، وقت آیا تو خود بے وفا نکلی۔ ایک تیرا درد ہے سینے میں، ایک تیرا درد ہے سینے میں، ایک اسی مریض کی دوا نہیں ملتی۔ نیتیں صاف بھی ہوں تو الزام لگا دیے جاتے ہیں، نیتیں صاف بھی ہوں تو الزام لگا دیے جاتے ہیں، محبت خالص بھی ہو تو دل توڑ دیے جاتے ہیں۔ بے وجہ نہیں یہ خاموشی، بے وجہ ہی نہیں یہ خاموشی، بار بار آزمائے اور ٹھکرائے گئے ہیں۔ کبھی ہمیں بھی میسر ہو روٹھنا ان سے، کبھی ہمیں بھی میسر ہو روٹھنا ان سے، کبھی ہمارے دل میں بھی حوصلہ آئے۔ اس لڑکے کا دکھ تم کیا سمجھو گے، اس لڑکے کا دکھ بھلے تم کیا سمجھو گے، جسے محبت گھیر لے اور وہ بے روزگار ہو۔ ہائے! یہاں مضبوط سے مضبوط لوہا ٹوٹ جاتا ہے، یہاں مضبوط سے مضبوط لوہا ٹوٹ جاتا ہے، کہیں جھوٹے اکٹھے ہوں تو سچا ٹوٹ جاتا ہے، سچا ٹوٹ جاتا ہے، سچا ٹوٹ جاتا ہے۔